भी मोहकम अमल पे हम मोहब्बत बाक़े आलम याद जिंदगानी में ये है मर्दों की शमशीरें। मौली साहब, मौली साहब, मौली साहब। अरे कौन? अरे मैं हूं मौली साहब, शमशेर अली, आपका शागिर्द शमशू। अरे आ गया शमशू। आ गया। अरे शम अरे आ गया शमशू जी। शमशू, तूने कहा था कि तेरे पास इतवार को बहुत ग्राहक होते हैं, पीर को बच्चे के बाल काट दूंगा। काट दिया? अरे काट दिया मौली साहब, अंग्रेजी बाल काट दिया। हाँ। अरे कहीं बच्चा जाया तो नहीं हो गया? अरे क्या बात कर रहे हैं मौली साहब, क्या अंग्रेजी बाल काटने से बच्चा जाया हो जाता है? अरे बाबा, मैं इस अंग्रेज की हजामत से बहुत डरता हूँ। जहाँ इसका उस तरह चलता है वहाँ आदमी ही साफ हो जाता है। बच्चा खेल कूद रहा था ना? अरे हाँ मौली साहब, बच्चा खेल कूद रहा था। अरे अली बाबा की माँ। अरे मौली साहब, बच्चा खेल कूद रहा था। अरे उसको नहीं, ये जो धुआं आ रहा है उसे कह रहा हूँ। ये घर है या जहन्नुम? आखिर इतना धुआं कहाँ से आ रहा है? अरे अल्लाह, लकड़ियां तो लाते नहीं, उपलों से धुआं नहीं होगा तो और क्या होगा? क्या कहा? लड़कियां नहीं लाता? मदरसे में लड़कियों को लाकर मदरसे को एजुकेशन बनाकर क्या लड़कों को तबाह कर दूं? अभी पैरे हो गए क्या? मैं कह रही हूँ लकड़ियां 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 तो लाते नहीं, उपलों में धुआं नहीं होगा तो और क्या होगा? खामोश! गैर मर्दों को आवाज सुनाई तो जबान खींच के हलाल कर दूंगा। ये औरत की जात होती ही कमजात है। अभी कमजात होंगे तुम, तुम्हारी माँ, तुम्हारी बहन और तुम्हारे होते सोते। अरे अरे, जितना सब्र करता जा रहा हूँ उतना ही सर पे चढ़ती चली जा रही है। वो दरखास्त पढ़ के सुना। कौन सी? वो जो महकमा तालीम को लिखलवाई थी? हाँ वही। अच्छा जी। बखिदमत जनाब, वो इज्जत मात, वो फजीलत मात, क्या बात? वो जेरे तालीम साहब। जेरे तालीम? जेरे तालीम? अरे वो वजीर तालीम है ना, 1000 दफा पढ़ा चुका हूँ। वाव पे जोर दे के पढ़। हाँ। देख, वाव से वोट, हाँ। वोट का वाव जेरे तालीम के आगे लगा देते हैं तो जेरे तालीम वजीर तालीम बन जाता है। वाह, क्या अल्लाह की शान है मौली साहब। बताऊं अल्लाह की शान? बताऊं अल्लाह की शान? चल पढ़। वजीर तालीम साहब, दामे इकबाल हु हु हु। हु ये हु हा हा ही क्या कर रहा है? इसे कोई रेडियो पाकिस्तान समझ रहा है कि जहां इकबाल का नाम आया शुरू हो गए कव्वाली हा हा हु ही। अरे वो दामने इकबाल हु है बाबा, दामने इकबाल हु। दामने इकबाल हु हु। फिर हु। रोज रोज सुनते सुनते आदत हो गई है मौलवी साहब। आदत हो गई है तो आदत को बदलना पड़ेगा। लिखा क्या लिखा है? लिखा तो ठीक है, लिखता कुछ है, पढ़ता कुछ है। हाँ। कहता कुछ है, करता कुछ है। अदना कसाब को देखो, मिनिस्टरों जैसी हरकतें करता। अरे मौलवी साहब, चल पढ़। दामने इकबाल लहू लहू। हम जुमला खुर्दो कला यहाँ खैरियत से रहकर आपकी खैरियत खुदावंद करीम से नेक मतलूब। हाँ, नेक मतलूब के आगे चाहता हूं भी लिख दे। अगर वो नहीं समझेंगे तो ये समझ जाएं। नेक मतलूब चाहता हूँ, दीगर तवायफ ये। तवाइफ? अरे इस्लामी मुमलिकत में तवाइफ का नाम ले रहा है काफिर। वो तवाइफ कैफियतों की जमा। कैफियतों की जमा। हाँ, जमाउल जमा। हाँ, जमाउल जमा। चल लिख। दीगर कवायफ ये है कि मदरसे का काम उम्दगी से चालू है। हाँ, इसके ऊपर
अंडरलाइन कर दे। ऊपर अंडरलाइन कर दूं? और क्या नीचे करेगा? पागल। अच्छा भाई अच्छा, मदरसे का काम उम्दगी से चालू है, ऊपर अंडरलाइन। हाँ, मगर 6 माह से तनख्वाह ना मिलने के सबब मदरसे को शागिर्दों का कर्जा हो गया है। मौलवी साहब, वो जवाब मौलवी साहब। कौन? अरे अपना चराक्षा पुकार रहा मौलवी साहब। अरे वो तो इलेक्शन की आवाज है दीवाने। पाकिस्तान के चिराग शाह, हिंदुस्तान के बत्ती सिंह, दोनों जिंदाबाद। मुसीबत तो हमारी और तुम्हारी। मौलवी साहब, जवाब मौलवी साहब। अरे कौन पुकार रहा है ये? अरे आपका शागिर्द चराक्षा पुकार है मौलवी साहब। अच्छा, चिराग शाह ने मेरी शागिर्दी कबूल कर ली। लो, बुड्ढे को अब तक पता ही नहीं है। अरे मैं तो पहले ही कहता था बाबा कि अगर वजीर बनना है तो कम से कम दस्तखत करना सीख ले। मगर मौलवी साहब, उसने तो कहा था कि आपके एक मोहर बनवा लेगा। हाँ, हुकूमत के काम तो मोहर से भी चल जाते हैं, मगर मुंतखब होने के बाद दूसरों की लिखी हुई तकरीर को खुद पढ़ना पड़ता है, वरना पब्लिक पहचान के नारे लगाती है। मौलवी साहब, वो जवाब मौलवी साहब। अरे कौन जुम्बा चाहिए? अरे चराक्षा पुकार रहा है मौलवी साहब। अबे चकू, अरे क्या पुकारे जा रहा है मौलवी साहब? मौलवी साहब अंदर आ जाना। हाँ। क्या बात है चक्कू बेटे, आज इतने दिनों के बाद मदरसे आया है और वो भी बगैर किताबों को, और हाथ में ये कमची क्यों है बेटा? खर्च नहीं होएगा तो और फिर क्या होएगा? पैसा लिए हुए तुमको 20 दिन हो गया और तुम देने का नाम नहीं लेते। हाँ वैसे मौली साहब, ये कमची बहुत बुरी चीज होती है, बड़े बड़े शेरे बब्बर भी डरते हैं इससे। चक्कू बेटे, मैंने तुझसे 20 रुपए उधार लिए थे, 10 तो वापस कर चुका हूँ। हाँ हमारे सामने वापस किया। वो ठीक है, तुमने 10 वापस किया, लेकिन अभी 10 तो बाकी है। अरे चक्कू बेटे, अदा करो। जब हुकूमत ने हमारी ग्रांट आधी कर दी है तो मैं तेरे पूरे पैसे कैसे दे सकता हूँ? इसमें तू उस्ताद को कमची दिखाता है, मदरसे को कमची दिखाता है। अरे जरा हिम्मत है तो ऊपर भी दिखा। दिखाएगा, ऊपर भी दिखाएगा। अरे क्यों बगावत पे तू लाए बेटे? चल आजा बैठ जा, आज एक नया सबक पढ़ाऊंगा। बैठ जा बैठ जा बैठ जा बैठ जा। आजा आजा। अजी ये घोड़ा किसका है? पूरी की पूरी झुकी खा अरे! रहा है। अरे तूने अपना घोड़ा कहाँ छोड़ा? वो मेरी झुकी खा रहा है। अरे कब तक भाग क्या बात है बेटे, क्या मैंने कोई कारनामा किया है? मौलवी साहब, बहुत बड़ा कारनामा, बहुत बड़ा। अरे सुनो, जरा जोर से बोलो, बच्चे का मामू भी आया हुआ है। अरे कर्फा को भगाने की तरकीब कुछ आप ही को आती है मौलवी बात साहब। अरे कम्बा, अरे बाबा, मैं कर्ज लिया तो क्या हुआ? मैं तो एक गरीब आदमी हूँ, आजकल तो बड़ी बड़ी हुकूमतें कर्जा लेती है। चल आगे बढ़। मदरसे को शागिर्दों का कर्जा हो गया है, बस यहीं तक लिखाई दे। तो आगे लिख। और अब तो नौबत यहाँ तक पहुँच गई है कि शागिर्द उस्ताद को शागिर्द उस्ताद। कमची दिखाने लगे हैं। शागिर्द उस्ताद को कमची दिखाने लगे हैं। अरे काट काट काट! आय, आय, आय! अरे कमबख्त, दिन भर की मेहनत और इजारबंद का सत्यानाश कर दिया। अरे कमबख्त, जुमला काटने को कहा था, इजारबंद काट दिया। अरे कमबख्त! अरे अरे रख दो बेटे, रख दो बेटे, ये तेज हथियार है, खून वून निकल आएगा। रख दो मेरे बेटे, रख दो। शाबाश शाबाश, रख दो बेटे, रख दो। देखो खलीफा ने रख दिया है, अब हाथ भी रख दीजिए। तेज हथियार है ना बेटे, खून निकल आएगा। शाबाश, रख दो बेटे, रख दो, रख दो बेटे। रख
कोई कैची दिखा रहा है, कोई छुरा दिखा रहा है। मदरसे तालीम में बालगान क्या हुआ, अच्छी खासी कराची यूनिवर्सिटी हो गई। चला गए मदरसे को शागिर्दों का कर्जा हो गया है, बस यहीं तक लिखाए थे। आगे लिख। बोलो। अरे आजिज़ से लिखो बेटे, आजिज़ी से लिखो। दरखास्त कबूल होने की है, 6 माह से मुझे तनख्वाह नहीं मिली है। आज से लिखो बेटे, आज से लिख, आज से लिख। शाबाश शाबाश, आज से ला बेटे ला, आज से लिखो, आज से लिखो, आज से लिखो। जनाबे वाला, जनाबे वाला, अरे रो रहा है क्यों? आजी से लिख लो मौलवी साहब। अरे लिखो बेटे लिखो, तेरी आजी के कुर्बान। पढ़ने वालों के दिल टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। लिखो जनाबे वाला, जनाबे वाला, आपके रहमो करम से, आपके रहमो करम से, अज़राए मरहमत, अज़राए मरम्मत, अरे मरम्मत नहीं मरहमत, मरहमत, हाँ मरहमत, मरहमत, अज़राए मरहमत, अज़राए मरहमत, एक दरी, एक दरी, एक छड़ी, एक छड़ी, एक ब्लैक बोर्ड, एक ब्लैक बोर्ड, एक लकड़ी का संदूक। एक लकड़ी का संदूक। ओहो हो, काबिलियत देख रहे हैं। संदूक श्वास से लिख रहे हैं साहबजादे। संदूक श्वास होता है साहब? श्वास से, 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 श्वास होता है साहब? अरे वो सागवान का है ना। मैं भी हमेशा ये गलती करता आया था। अच्छा, खुदा सलामत रखे, इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल को एक दिन वो मुआयने के लिए तशरीफ लाए तो उन्होंने मेरी ये गलती दुरुस्त की। क्या गलती दुरुस्त की? यही कि सागवान का संदूक सीन से लिखना चाहिए। यानी सागवान का संदूक सीन से हाँ। और शीशम का संदूक शीन से। जो इंस्पेक्टर साहब चाहें वो ही होगा, समझा? तो बस बैठ। बैठ जा। हाँ, एक सागवान का सीन से। सीन से संदूक, एक सागवान का सीन से संदूक, वो नीज, 19, अरे 19-20 नहीं बाबा, वो नीज, वो नीज। देख हजाम को अकल है, तुझे अकल नहीं है। वो नीज, 3 घड़े, वो नीज 3 घड़े, मुसम्मी इत्तेहाद, मुसम्मी इत्तेहाद, तंजीम तंजीम और यकीन मोहकम अता किए गए थे। अता किए गए थे। सो मदरसे के नाहिंजार तालिब इल्मों ने, मदरसे के नाहिंजार तालिब इल्मों ने आपस में लड़ झगड़ कर, आपस में झगड़ कर इत्तेहाद के टुकड़े टुकड़े कर दिए हैं। इत्तेहाद के टुकड़े मौलवी साहब, ये इत्तेहाद के टुकड़े टुकड़े किसने किए भाई? खुद ही तोड़ के पूछ भी रहा है। मैं तोड़ा? अरे तू गिद्दू बंदर का तो नहीं है? अरे मैं तो बांस बरेली का हूँ, बांस बरेली का। हाँ, अरे मैं तो बांस बरेली का हूँ, बांस बरेली का। हाँ, खाते पाकिस्तान का और गाते हैं बांस बरेली का। आज इसको देखो, कोई सिंधी है, कोई बल्लोची है, कोई पठान है, कोई पंजाबी है, हर शख्स अपनी 1.5 ईंट की मस्जिद अलग बना रहा है और लायक शागिर्द पूछ रहे हैं ये इत्तेहाद के टुकड़े टुकड़े किसने किए मौलवी साहब? अरे टुकड़े टुकड़े तुम्हारे होने चाहिए थे कम वक्तो। इत्तेहाद के टुकड़े टुकड़े हो गए हैं। तंजीम का गला गायब, गला गायब और पैंदे में सुराख हो गया है। पैंदे में सुराख हो गया है। मौलवी साहब, हाँ, चलो इत्तेहाद के टुकड़े टुकड़े तो हो गए थे, ये तंजीम का गला किसने गायब किया मौलवी साहब? हाँ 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 हाँ,
مدرسے میں بیٹھ کے بیڑی پی رہا ہے، بیڑی پی رہا ہے. بجھا بیڑی، بجھا بیڑی. ہائے ہائے، آج شاگرد مدرسے میں بیٹھ کے بیڑی پیتے ہیں، چپراسی افسروں سے ماچس مانگتے ہیں، لیڈر قوم کو دھوکہ دیتے ہیں، اور لائق شاگرد پوچھتے ہیں کہ تنظیم کا گلا کس نے غائب کیا. ارے گلے تو تمہارے غائب ہونے چاہیے تھے کم بختو. ارے رے رے رے، ایک کے منہ سے نکلی دوسرے کے منہ سے. بجھا بیڑی، بجھا بیڑی، بجھا بجھا. رکھو کتنی بیڑی ہے، رکھو، رکھ. دو ہے مولوی صاحب، دو. ایک بنڈل میں 2 بیڑیاں. بیڑی بناتے بناتے ہماری یہ عمر ہو گئی، ہم ہی کو گول پھرا رہا ہے. رکھ کتنی بیڑی ہے. ایک اور ہے. ایک کو آدھی رکھو. پہلے ہی کہا تھا آدھی آدھی کر لو. تنظیم کا گلا غائب. اور جیب میں سوراخ ہو گیا ہے. نہیں تو نہیں. ارے کم وقت کہنے میں سوراخ ہو گیا. پہندے میں سوراخ ہو گیا ہے. لے دے کے ایک یقین محکم رہ گیا ہے رہ گیا ہے، جس پر کام چالو ہے. چالو ہے. اگر اتحاد اور تنظیم سے اب بھی سبق نہ لیا گیا نہ لیا گیا تو یہ قوم یقین محکم کا بھی وہی حشر کر دے گی. یقین محکم کا بھی وہی حشر کر دے گی. زیادہ کیا عرض کروں؟ زیادہ کیا عرض کروں؟ ذرا سامنے آ. ذرا سامنے آ. ذرا پیٹھ کھجا. ذرا پیٹ کھجا. تیرا شکریہ کر دوں ادا. ایسے نہ مچل تیرا دم ہی نکل جائے نا. ارے کمبخت میرا دم نکال رہا ہے، مار مار کے تیرا دم نکال دوں گا. زیادہ کیا عرض کروں؟ مدرسے کی چھت سے گرد اور ٹھنڈی ہوائیں، ٹھنڈی ہوائیں لہرا کے آئے، رت ہے جواں تم ہو کہاں. ارے یہ ملا باری مدرسے کے برابر ہوٹل کیا کھولا ہے، دن بھر ریکارڈ بجاتا رہے. مولوی صاحب یہ ملاباری کا ریکارڈ نہیں ہے، یہ آپ کا شمشو گا رہا ہے. شمشو کیا شمشو گا رہا ہے؟ شمشو مولوی صاحب معاف کریں. ہتھیار لے لو، بڈھے کا مر جائے گا بڈھا. میرا ہتھیار دے دو. لا لا. یہ لیجیے. ارے یہ نہیں، میرا ہتھیار، میرا ہتھیار. ارے نہیں، میرا ہتھیار دے دو. دے دے یار، دے دے بڈھے کو. جھوپڑی کی چھت سے ٹھنڈی ہوائیں آ رہی ہیں. چھن چھن کے آ رہی. آئے چھن چھن کے آ رہی ہے. ارے کسی کا مجرا نہیں. ٹھنڈی ہوائیں چھن چھن کے آ رہی ہیں. میں اس گرد و ٹھنڈی ہواؤں کے درمیان زیادہ حائل ہونا نہیں چاہتا. حائل ہونا نہیں چاہتا. بقیہ تفصیلی رپورٹ تحریر کر کے بالمشافہ زبانی عرض کروں گا. ذرا ناخن نکال. آپ کا خادم صدر مدرس مدرسہ تعلیم بالغان بکرا پیڑی میوہ شاہ لین کراچی. حکومت اسلامی پاکستان زندہ ناخون کاٹنے کو کہا تھا، انگوٹھا کاٹ دیا. دیکھو مولوی صاحب کیسے ہوا چل رہا ہے، جیسے کباب بھون رہا ہو. ارے کبابی کی اولاد، استاد کو کاٹ کے کباب بھون رہے ہو.
ये दस्तखत कर दिए। अरे कैसे करूं, अंगूठा कट गया है ना। जी अंगूठा नहीं, दस्तखत कीजिए मौलवी साहब। कर दे। मैं अपनी दस्तखत करूं? अरे मैं क्या मर गया हूँ? अच्छा आपके दस्तखत करूं? हाँ। कर दे। अच्छा अच्छा। आय हाय हाय। मोहब्बत आले, ये कर दिया हूँ दस्तखत। मेरे किया है ना। जी आपके ही किया हूं मौलवी साहब। जाली तो नहीं है? जाली? जाली में तो सुराख होते हैं मौलवी अरे साहब। कम, किसी का दुपट्टा देख लिया शायद। अरे मौलवी साहब जाली नहीं है, आपकी दस्तखत किया हूं। नीचे लिख दे बकलम खुद। बकलम खोज। ओहो, अरे क्या बात है, आज बच्चे नहीं आए अभी तक। मौलवी साहब वो पोस्ट ऑफिस के पीछे जुआ खेल रहे हैं सब। पोस्ट ऑफिस के पीछे जुआ खेल रहे हैं? हाँ। ओहो, जब ही मनी ऑर्डर वक्त पे नहीं आते। अरे जरा घंटी बजा। अच्छा भाई। अच्छा मौलवी साहब। अरे ये चकरी ने मौका में रह गया है, उसके पीछे क्यों पड़ गया? चल छोड़। आना है तो आएंगे, मुझे किसी की परवाह नहीं है। हाँ बैठे बैठे। सलाम अलैकुम मौलवी साहब। अरे कौन? अरे दूध वाला है मौलवी साहब, दूध वाला। अच्छा अच्छा, दूध वाले। आओ बेटे आओ आओ आओ। क्या बात है बेटे, कल का दूध तो बहुत अच्छा था। क्या बताएं मौलवी साहब, कल तो नलके ही बंद थे। नलके बंद थे तो दूध चल आया था। अरे कम वक्त दूध में पानी मिला के गए। चल बैठ। बैठ जा बैठ जा। बेईमान, तौबा, तौबा। बैठे बैठे। आओ। अन्नप्पा सार सोपड़े कमाल इरकिदी कदर लिंडो। मलाबारी मौलवी साहब, मलाबारी। अरे मलाबारी। अन्ना सामी बेटे कुछ चाय वाय है? ले हाँ, सारे बाजार में लिल्ले लिल्ले, यहाँ आया तो इल्ले। चलो बैठो मरो। बैठे बैठ जा। तौबा। सलाम मौलवी साहब, सलाम। अरे कौन? चांदना। अरे खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ। क्यों क्यों मौलवी साहब क्यों? अरे अरे मदरसे के ओल्ड बॉय हैं, मेरे बाप के जमाने से पढ़ते आ रहे हैं। अच्छा। जो पढ़ते हैं धो डालते हैं। चांद खां आइए आइए, बैठिए बैठिए। अरे वो उठाओ गठरी। ये मुझे दे दे। अरे गिरना पड़े कहीं। बैठ जाओ बैठ जाओ। ओहो, बड़ा शौक है पढ़ने का, माशाल्लाह। मौलवी साहब, मौलवी साहब। अरे खां साहब। आइए खां साहब आइए, मेरे सर पे मेरी आंखों पे बैठिए। मैंने तो आपको खुला छोड़ दिया। बैठिए बैठिए खां साहब बैठिए। ठीक है, बैठे बैठे। खां साहब बैठे। खां साहब ये कुछ नहीं। खां साहब मैं तो ये पूछ रहा था कि आपने अपना विक्टोरिया तो दूर छोड़ा है ना? विक्टोरिया को तो मैं बहुत दूर तक छोड़ के आया। शुक्रिया खां साहब, बहुत शुक्रिया। मेहरबानी। बहुत शुक्रिया, शुक्रिया। आपका घोड़ा हम गरीबों की झुग्गियां खा रहा है। बहुत शुक्रिया। मॉनिटर। जी मास्टर। दे रजिस्टर। रजिस्टर? लेकिन क्यों मौलवी साहब, सब लोग तो हाजिर है। हाँ अलबत्ता वो अल्लाह बंदा नहीं आया अभी तक। अरे हाँ भाई, वो अल्लाह बंदा के वालिद खुदा बंदा मुझे कल मच्छी म्यानी में मिले थे। अच्छा। तो उन्होंने अपने बेटे की 3 महीने की एडवांस फीस जमा करा दी। चलो। तो भाई हमारा भी फर्ज है कि हम उसकी 3 महीने की एडवांस हावी लगा दें। क्योंकि बेटा आजकल हर मदरसे और हर कॉलेज में ये हो रहा है। भाई अब हर मदरसे हर कॉलेज में यही हो रहा है तो फिर यहाँ भी ऐसा ही होगा। बिल्कुल, बिल्कुल। लगा दूंगा सबकी हाजिरी मौलवी साहब। ठीक है। प्यारे बच्चों जी। शाबाश शाबाश शाबाश। प्यारे बच्चों जी। चलो बच्चों तराना पढ़ो। चलो चलो भाई लाइन लगाओ लाइन लगाओ। लाइन लगाओ भाई लाइन लगाओ। उठाओ, उठाओ, सबको उठाओ। आ रहा। चलो भाई सर आ जाओ। चलो भाई।
مولوی صاحب خان صاحب چینو عرب ہمارا ہندوستان ہمارا چینو عرب ہمارا ہندوستان ہمارا رہنے کو گھر نہیں ہے سارا جہاں ہمارا رہنے کو گھر نہیں ہے سارا جہاں ہمارا فاقوں کے سائے میں ہم پل کر جمع ہوئے ہیں فاقوں کے سائے میں ہم پل کر جمع ہوئے ہیں ان پڑھ ہے اور جاہل ہر نوجوان ہمارا ان پڑھ ہے اور جاہل ہر نوجوان ہمارا امریکہ کی امانت پیٹوں میں ہے ہمارے امریکہ کی امانت پیٹوں میں ہے ہمارے ہم رازداں ہے اس کے وہ رازداں ہمارا ہم رازداں ہے اس کے وہ رازداں ہمارا ہے راش کے خلد اپنا صحرائے بکرا پیڑی ہے رش کے خلد اپنا صحرائے بکرا پیڑی ہم بلبلے ہیں اس کی یہ گلستان ہمارا ہم بلبلے ہیں اس کی یہ گلستان ہمارا آمین آمین فالین فالین ارے کم بختو ارے کم بختو ارے کم بختو فالین کے معنی ہندوستان کی ڈکشنری میں پیچھے ہٹنا چاہیے چلو ہٹو ہٹو چلو چلو پیارے بچوں جی پیارے بچوں جی پیارے بچوں تمہارا کورس بدل گیا مولوی صاحب یہ ہر سال کورس کیوں بدل جاتا ہے؟ ارے تجھے اتنا نہیں معلوم نہیں بابا ایک کورس رہنے سے قوم میں اتحاد پیدا ہوتا ہے اور ایک ہی بیوپاری کا فائدہ ہوتا ہے ہر سال کورس بدلنے سے سب کا فائدہ دیکھو محکمہ تعلیم سے ایک مراسلہ آیا ہے وہ میں تمہیں پڑھ کے سناتا ہوں ٹو دی صدر مدرس تو دی صدر مدرس اردو میں پڑھو مولوی صاحب اردو میں اردو ارے تمہیں اتنی اردو نہیں آتی کتنی اردو ارے ٹو دی دس دیٹ ممی ڈیڈی ہنی ہائے بس روڈ میکلر روڈ نیپیر روڈ یہ اردو نہیں ہے تو کیا ہے اتنی اردو تو سبھی سمجھتے ہیں مولوی صاحب لکھتے ہیں بانگے درا بال جبریل یادگار غالب مشکل اور مہنگی کتابیں ہونے کی وجہ سے کورس سے خارج کی جاتی ہے ان کی بجائے جدید شاعروں کا سستا کلام یعنی 40 فلموں کے گانے داخلے کورس کیے جاتے ہیں آگے بڑھے آگے کیا لکھا ہے؟ تاکہ غریب اور نادار طلبہ میں تعلیم کا شوق ہو اور تعلیم عام ہو صحیح بات کیا بات یہ 20 کتابیں مقامی سینما گھروں سے حاصل کر کے بھیجی جا رہی ہے بھیجی جا رہی ہیں روانہ کی جا رہی ہیں ارے مولوی صاحب ایک ہی بات ہے ایک بات نہیں ہے سرکاری خط ہے
یہ 20 کتابیں مقامی سینما گھروں سے حاصل کر روانہ کی جا رہی ہیں. ان 20 کتابوں کو غریب اور نادار طلبہ میں مفت تقسیم کر کے مفت ہو گئی تعلیم. یہ مدرسہ تمہارے باپ کا ہے. مولوی صاحب باپ تک نہیں پہنچنا, سمجھ گئے؟ ارے مولوی صاحب باپ تک کس کے پہنچے؟ نہیں, میں نے آپ کے باپ کا نام تو نہیں ابھی لیا. تم نے بولا سب سے ارے وہ تو میں نے آپ کے باپ کو مثال کے طور پہ استعمال کیا ہے. ایسے کیسی مثال ہے؟ بتاؤ. اچھا سنیے, خود سوچئے پڑھنے لکھنے سے اور اس مدرسے سے آپ کے باپ کا کیا تعلق؟ چل بیٹھ. آ جاؤ بھائی. یہ 20 کتابیں مقامی سینما گھروں سے حاصل کر کے بھیجی جا رہی ہیں. روانہ کی جا رہی ہے. ایک ہی بات ہے بیٹے, ایک ہی بات نہیں ہے مولوی صاحب, سرکاری خط ہے, روانہ کرو. یہ 20 کتابیں مقامی سینما گھروں سے حاصل کر کے غریب اور نادار طلبہ میں تقسیم کر کے 2 آنے قیمت وصول کر لی جائے. چال ہے بڈے کی, چال ہے. 4 آنے نہیں بیٹا, 2 آنے. 2 آنے. مانیٹر جی لے ماسٹر. پاٹ دے کتابیں. ہاں بھائی, چلو بھائی 4 چران لگا دیا, 4 چران لگا دیا. 4 چرانے میں 4 مولوی صاحب یہ 4 آنے کہہ رہا ہے. ارے تعلیم کا بھی بلیک کرنے لگا کمبخت. تعلیم کا بلیک کرنے لگا. 4 آنے کہہ رہا مولوی صاحب. مولوی صاحب چلو بچوں کتابیں کھولو. ہاں بھائی. بیٹا دودھ والے جی مولوی صاحب. غزل پڑھو بیٹے. مولوی صاحب اس میں تو غزل ہے ہی نا, گانا ہے گانا. مولوی صاحب اس میں تو غزل ہے نا, گانا ہے گانا. ارے گانا ہے تو گانا پڑھ, کورس میں میرے کیا اختیار. چل چلو شاباش. گھونگٹ اٹھا لوں کہ گھونگٹ نکالوں, سیاں جی کا کہنا میں مانوں کہ ٹالوں. گھونگٹ اٹھا لوں کہ گھونگٹ نکالوں, سیاں جی کا کہنا میں مانوں کہ ٹالوں. گھونگٹ اٹھا لوں کہ گھونگٹ نکالوں, سیاں جی کا کہنا میں مانوں کہ ٹالوں. خاموش. ارے کیا پڑھ رہے ہو کم وقتوں. مجھے یہ لڑکیوں کے کورس کی غزل معلوم ہوتی ہے بھائی, چاہے وہ گھونگھٹ نکالیں چاہے نہ نکالیں, چاہے پردہ کریں یا نہ کریں. تم کون ہوتے ہو ان کے نجی معاملات میں بولنے والے؟ ہم کوئی نہیں ہوتے مولوی صاحب. چلو میں اپنے ذاتی اختیارات کی بنا پر یہ غزل کورس سے خارج کرتا ہوں. بارش. آپ کے ذاتی اختیارات ہے نا. بالکل ذاتی. جان چھٹی. نہیں لگی. شمسو جی مولوی صاحب. غزل پڑھو بیٹے. ہے ہاں, پڑھنے کے نام کے ساتھ ہی جان نکل گئی. غزل پڑھ. جی پڑھا مولوی صاحب. میری لاڈلی ری میری, ارے لاڈلی میری ری لاڈلی لاڈلی, میری لاڈلی بنی ہے تارو کی تو رانی. رانی. ہاں, اب بڑی نا رانی, اب بننا. ارے 1000 دفعہ کہہ چکا ہوں کہ یہ جدید شاعروں کا کلام ہے, تحت اللفظ پڑھنے سے نثر ہو جاتا ہے. ارے گا کے پڑھو کم وقتوں, گا کے پڑھو. میری لاڈلی رے میری لاڈلی رے بنی ہے تاروں کی تو رانی, تاروں کی تو رانی.
रानी दादिरदारा दिरदारा दादिरदारा दिरदारा दादिरदारा दिरदारा बटलर नाचे बटलर नाचे नाचे मोटी आया दादिरदारा दिरदारा दादिरदारा दिरदारा दादिरदारा काले साहब का टोपा नाचे दादिरदारा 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 काले साहब का टोपा नाचे गोरी मेम का साया ओ मेरी लाडली रे बनी है तारों की तू रानी तारों की तू रानी दादिरदारा दिरदारा दादिरदारा दिरदारा दादिरदारा प्यारे बच्चों, जी इन अशार में एक तलमी है। तलवी मौली साहब, ये तलवी का मतलब क्या है, जरा बताओ तो। बेटे इन अशार में असल में एक हाँ बताए बताएगा। बताओ मतलब तलवी का। अरे ये इतना बड़ा हो गया, इसको आज तक तलमी के मानी नहीं मालूम। प्यारे बच्चों जी, तुम में से किसी को तलमी के मानी मालूम है? नहीं मौलवी साहब, नहीं मालूम? नहीं मालूम? नहीं। फिर तो बहुत आसान है? तलमी के असल में दो मानी, एक तो है मानवी मानी हाँ। और एक है लुग़वी मानी। इन दोनों को मिला के जो तीसरे मानी निकले हैं उसका मतलब है तलमी। यानी तल मी। क्या खा रहा है बेटे? कुछ नहीं मौलवी साहब। यानी ये एक नज्म में लिखा हुआ मंजूम सिपासनामा है जो हम पाकिस्तानियों की तरफ से मलका क्वीन एलिजाबेथ की ताजपोशी के मौके पर उसकी छोटी बहन मार्गरेट को भेजा गया। मार्गरेट, छोटी बहन, हाँ साहब, छोटी बहन। यानी ये नज्म में लिखा हुआ मंजूम सिपासनामा है जो हम पाकिस्तानियों की तरफ से मलका क्वीन एलिजाबेथ की ताजपोशी के मौके पर उसकी छोटी बहन मार्गरेट को भेजा गया था, इसलिए कि हमारे झंडे पे चांद है ना। मैंने देखा। मैंने भी मौलवी साहब। इसमें चांद हम हैं और तारा है मार्गरेट, और तारों की रानी है उसकी बड़ी बहन मलका क्वीन एलिजाबेथ, और हम सब दादिरदारा दिरदारा दादिरदारा दिरदारा दादिरदारा। यानी कॉमनवेल्थ की तरफ इशारा है कि वो तो तारों की रानी बन गई है और हम सब दरे दर के होकर रह गए। वाह मौलवी साहब, वाह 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 वाह। क्या बात, क्या मौलवी बात। साहब, वाह। मलाबारी अन्नसामी गजल पढ़ो बेटे। पढ़ो बेटे। मर गया। गजल पढ़ो। अरे पढ़। चाय नहीं बनानी, गजल पढ़नी है। इल्ले बेली इल्ले बेली सारे दिन है प्यारे प्यारे माशूमा तेरी, तू मेरा मैं तेरी, ऐसे में तू आ जा रे, ऐसे में तू आ जा रे। इल्ले बेली इल्ले बेली इल्ले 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 बेली इल्ले। अरे कमबख्ते, क्या पढ़ रहे हो तुम लोग? मौलवी साहब, हमारा क्या कसूर है जो किताब में लिखा और है? क्या वो तो ये पढ़े। लिखा है? नहीं लिखा है। अच्छा, क्या लिखा है किताब में? इल्ले बेली इल्ले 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 बेली। ऐसा लगता है जैसे कि अंधेरे लालू खेत में बिजली चमक रही है, कुछ रास्ता दिखाई देता है, कुछ दिखाई नहीं देता। अरे ये गजल हो रही है कोरोपालुओं की जंग। मैं आज ही महकमा तालीम को लिख के देता हूँ कि भाई आखिर से एक मुल्क में 4-4 जबानों की खिचड़ी कब तक पकती रहेगी? भाई किसी एक जबान को अपना लो। चलो ये गजल कोर्स से खारिज। चलो भाई, यार क्या आलतू फालतू चीजें चलो भैया चलो। निकालो। ये बिल्ले बिल्ले से भी जान छूटा है, बिल्ले बिल्ले से। चल आगे पढ़। गए बिल्ले, चलो। चांद खां, चांद खां, चांद खां पढ़ेंगे क्या? अरे मौलवी साहब, काहे नहीं पढ़ेंगे? पढ़ने के लिए तो आए हैं ना। अच्छा अच्छा, पढ़िए पढ़िए
पढ़िए और धो डालिए, पढ़िए। लूट कर मेरा जहां छुप गए हो तुम कहां लूट कर मेरा जहां छुप गए हो तुम कहां तुम कहां तुम कहां तुम कहां तुम न जाने किस जहां में खो गए हम भरी दुनिया में तन्हा हो गए तुम न जाने किस जहां में खो ओए बुढ़ा सो गया बुढ़ा सो गया ओए सो गया भाई, बुढ़ा सो गया। मौलवी साहब, ए मौलवी साहब, अरे कौन? मैं हूँ मॉनिटर। अरे इतने सुबह सुबह आ गया। बुड्ढे की सुबह भी हुई है। अरे मौलवी साहब मतलब समझाओ मतलब। अरे मतलब क्या मतलब के बगैर दुनिया में कोई काम ही नहीं होता। अरे मौलवी साहब गजल का मतलब समझाओ, गजल का मतलब। प्यारे बच्चों, जी जरा सोने दो यार। हाजी मतलब समझाओ मौलवी साहब, मतलब। प्यारे बच्चों, जी ये अशार दरअसल मरहूम की शान में लिखे गए। ये अशार दरअसल मरहूम की शान में लिखे गए हैं। आजी कौन मरहूम? सिंध के मशहूर डाकू रहीम हेंगरू मरहूम। किसने लिखे? खुद मरहूम ने लिखे। खुद मरहूम ने अपनी शान में अशार लिखे हैं। अच्छा क्यों लिखे हैं? उनकी मर्जी। जब सिंध के मशहूर डाकू रहीम हेंगरू मरहूम नवरल्लाहु मरकदहू खुदा उनकी मरकत पे नूर बरसाए सिंध के देहातों को लूट कर जंगलों में छुप जाया करते थे, तो सिंध की पुलिस उनकी तलाश में जंगल जंगल फिरकर ये गाया करती थी। लूट कर मेरा जहां छुप गए हो तुम कहां लूट कर मेरा जहां छुप गए हो तुम कहां तुम कहां तुम कहां तुम कहां तुम न जाने किस जहां में खो गए। वाह मौलवी साहब, जबरदस्त। वाह मौलवी साहब, वाह वाह क्या वाह बात, वाह, क्या बात। मॉनिटर, जी मास्टर। जरा खां साहब से पूछ के तबीयत पढ़ने की तरफ माइल है। अरे खां साहब, अरे आहिस्ता बाबा आहिस्ता। अरे खां, मैं खुद मैं पूछता। खां साहब, खां साहब, कुछ है? कुछ नहीं खां साहब, मैं ये पूछ रहा था कि आपकी तबीयत कुछ पढ़ने की तरफ माइल है। हाँ, क्यों नहीं पढ़ेगा? पढ़िए खां साहब, पढ़िए। अल्लाह आपको इल्म दे। आमीन। पढ़िए। ओला कुर्बान। अरे जरा पूछ खां साहब, ये क्या कर रहे हैं? अरे खां साहब क्या कर रही है? गला साफ करती। बहुत अच्छा करती है, बल्कि खां साहब आज सिर्फ गला साफ कीजिए, पढ़ाई कल कीजिएगा। चलिए। चलो जैसा मेरा मॉनिटर, जी मास्टर। गजल पढ़ो बेटे। मॉनिटर बनेंगे। पढ़िए जनाब। धक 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 जिया करे धक अखियों में अखियां डाल के न तक होए धक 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 जिया करे धक अखियों में अखियां डाल के न तक होए सुन ले ओ गोरी, हो तूने चोरी चोरी
دل کی کہانی آنکھوں کی زبانی کہہ دی بلم سے اپنے سنم سے اپنے سنم سے اوئے بس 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 مول صاحب خدا کی قسم آنکھوں میں عاشقی کا نقشہ پڑ گیا. ان اشعار میں عاشقی اپنی انتہا کو پہنچی ہوئی. یعنی شاعر کہتا ہے دھک دھک دھک. اچھا بتاؤ یہ دھک دھک کاہے کی آواز؟ میں بتاؤں والی صاحب میں بتاؤں بتاؤ بیٹے. یہ نا کسی کے اس طرح تیز کرنے کی آواز ہے. حجام کی اولاد, حجام کے ذہن میں تو اس طرح کی آواز ہی آئے گی. مولوی صاحب میں بتاؤں؟ ہاں بتاؤ بیٹے. یہ کسی کے دروازہ کھٹکھٹانے کی آواز ہے. تو مانیٹر ہے نا؟ جی ماسٹر. تیرا باپ بھی میرے پاس مانیٹر ہے. جبھی تو یعنی آج کل کوئی ہندوستان کا دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے. اچھا بتاؤ کون کھٹکھٹا رہا ہے؟ روس ہوگا روس. ارے میں کہہ رہا ہوں یہ عاشقی کے اشعار ہیں, تو اس میں سیاست کا اس طرح چلا رہا ہے. ارے روس نہ پھوس, وقت میں کون کس کے کام آتا ہے. ارے بابا دروازہ کھٹکھٹانے والی چیز کا نام ہے اس کی کمبختی. یعنی آج کل کوئی ہندوستان کا دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے اور وہ اسے اپنی محبوبہ سمجھ کے کہہ رہا ہے سن لے او گوری او تو نے چوری چوری دل کی کہانی آنکھوں کی زبانی کہہ دی بلم سے اپنے سجن سے اپنے سنم سے. پکڑ لو سنم کو, مضبوطی سے پکڑ لو. ہم کہتے ہیں کہ چھوڑو سنم کو. مولوی صاحب سنم کو چھوڑ چھوڑ دے مولوی صاحب, چھوڑ دے. چھوڑ دے سنم کو چھوڑ دے مولوی صاحب. چھوڑتا ہوں خاصا چھوڑتا ہوں. چھوڑ دے مولوی صاحب, چھوڑ دے. چھوڑ دے مولوی صاحب چھوڑ دے. ہو گیا. ارے خان صاحب سنم کیا, میں شاعری کو چھوڑ دیتا ہوں. چلو شاعری کا گھنٹہ ختم, حساب کا شروع. چل شمسو اپنی جگہ پہ جا. آ جا. جی بولی صاحب. ہاں تو شاعری کا گھنٹہ ختم, حساب کا شروع. 1 2 3. آیا موسم ہے رنگین. ارے 1 2 3. آیا موسم ہے رنگین. ارے نہیں بابا, 1 2 3. آیا موسم ہے رنگین. میں کہہ رہا ہوں شاعری کا گھنٹہ ختم ہو گیا, حساب کا گھنٹہ شروع ہو گیا. آئے مولوی صاحب شاعری کا گھنٹہ ختم کیوں کر دیا, چلتے رہنے دیتے نا. ہاں اتنا مزہ آ رہا تھا. بہت مزہ آ رہا تھا. اس مسلمان قوم کو گانا ہونا, ناچنا ہونا, بجانا ہونا, حساب کا نام آتے ہی مولوی صاحب کیا ہے. آج 2 دن سے دیکھ رہا ہوں جہاں حساب کا نام آتا ہے یہ کہتا ہے مولوی صاحب. میں کہتا ہوں تو کہتا ہے چل بیٹھ. میرا کیا ہے؟ ڈنڈے لگاؤں گا اگر دری خراب ہوئی. ہاں چلو پاکستانی علم الحساب سے ایک سوال حل کرو. یہ سوال بورڈ کے امتحان میں آ سکتا ہے. چلو اگر اگر کوئی نہیں بولے گا, صرف مانیٹر بولے گا. اگر میں کہہ رہا ہوں کوئی نہیں بولے گا, صرف مانیٹر بولے گا. اگر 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 12 سال میں 1 ڈرگ روڈ کالونی بسائی جاتی ہے تو ارے کون بساتا ہے, کس کو بساتا ہے؟ 12 سال میں ڈگ روڈ کالونی بسائی جاتی ہے. ارے میں حساب کا سوال حل کرنے کو کہہ رہا ہوں, تو پالیسی پہ بحث کر رہا ہے. پالیسی مولوی صاحب او تو اچھا بتاؤ اگر 12 سال میں 1 ڈرگ روڈ کالونی بسائی جا سکتی ہے تو 24 سال میں کتنی؟ یہ سوال بہت اہم ہے, بورڈ کے امتحان میں آ سکتا ہے. مولوی صاحب اگر 12 سال میں 1 ڈگ روڈ کالونی بسائی جا سکتی ہے تو 24 سالوں میں 2. شاباش شاباش. ارے بیٹے اسی سلسلے کا ایک اور سوال ہے, اس کا جواب بھی آپ ہی دے دیجیے. جی اگر 1 ڈرگ روڈ کالونی میں 12,000 مکان بنائے جاتے ہیں تو 2 میں کتنے؟ 1 ڈگ روڈ کالونی میں 12,000 تو 2 میں کتنے؟ 6. ارے زوزات عقل نکالنا ہے, کچھ تو عقل سے کام لے. ارے کبھی کہتے ہیں عقل سے کام لو اور کبھی کہتے ہیں زوزاف عقل نکالنا ہے. ارے بابا 1 میں 12,000 تو 2 میں کتنے؟ میں 2 سے ضرب دینے کو کہہ رہا ہوں, تو تقسیم کر رہا ہے. لو
مکان تقسیم کیے جاتے ہیں یا ضرب دیے جاتے ہیں؟ بڈھے کو یہی بولا۔ مکان تو تقسیم ہی ہوتے ہیں۔ واہ مولوی صاحب، واہ بھائی واہ۔ کیا ہوا والی صاحب؟ ہلو، کیا ہوا مولوی صاحب؟ دماغ سینٹر میں نہیں ہے کیا؟ کیا کہا؟ سینٹر پہ حملہ، سینٹر پہ حملہ۔ سینٹر ذرا خاموش ہو گیا تو صوبے اتنے موزور ہو گئے، مار مار کے 1 یونٹ بنا دوں گا۔ ارے اتنے دنوں سے کہہ رہا ہوں، ایک مدرسے کے بچے ہو، مل جل کر رہو، دنیا میں نام پیدا کرو۔ آج اس جھونپڑی میں پڑے ہو، کل اپنی محنتوں سے اسے پکی عمارت میں تبدیل کرو۔ لیکن ہر شخص اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد الگ بنا رہا ہے۔ خدا کی قسم جان دے دوں گا مگر مدرسے پہ آنچ نہیں آنے دوں گا۔ بس چلو خوشامد، بیٹھو، جاؤ جگہ میں بیٹھو، چلو یار۔ چلو بھی چلو، چلو بیٹھو۔ جی بولے صاحب، چلو حساب کا گھنٹہ ختم، تاریخ شروع۔ محمد بن قاسم نے 17 سال کی عمر میں شادی کی تھی۔ ہاں شادی کی تھی۔ ارے اس نے 17 سال کی عمر میں سندھ کے ملک کو فتح کیا تھا۔ آج اپنی حالتوں کو دیکھو، 40 سال کے سنڈے مسٹنڈے ہو گئے ہو مگر کوئی پہلی جماعت سے آگے نہیں بڑھ رہا۔ کوئی دودھ میں پانی ملا رہا ہے، کوئی وکٹوریا چلا رہا ہے، کوئی بکرے چھیل رہا ہے۔ آج کشمیر کو ہاتھ سے نکلے ہوئے اتنے برس ہو گئے، کسی کے کان پہ جوں نہیں رہیں گی۔ آخر یہ طاقت کی جمانی کس دن کام آئے گی؟ ارے اتنے دنوں سے پڑھا رہا ہوں مگر کوئی پہلی جماعت سے آگے نہیں بڑھا۔ تو کیا مولوی صاحب، کیا محمد بن قاسم گریجویٹ تھا؟ ہاں محمد بن قاسم کو گریجویٹ بول دیا، محمد بن قاسم کو گریجویٹ بول دیا۔ ارے کمبا گریجویٹ توبہ کر جہنمی۔ اگر وہ گریجویٹ ہوتا تو آج جونا مارکیٹ میں پرانے کوٹ بیچتا۔ اچھا مولوی صاحب چھوڑیے، خیر اس کو جمہوریت کا سبق پڑھائیے۔ باپ دادا کا نام نہیں جانتے، محمد بن قاسم کون تھا یہ نہیں جانتے۔ خدا کی قسم محمد بن قاسم کو سامنے لا کے کھڑا کر دوں گا تو نہیں پہچانیں گے کہ یہ محمد بن قاسم ہے۔ اچھا بتا، جمہوریت کسے کہتے ہیں؟ ارے جی وہی جہاں سارے اسکاؤٹ کے لڑکے جمع ہوتے ہیں۔ اسکاؤٹ کے لڑکے؟ ارے کم بخت وہ جمہوری ہے۔ ارے تم لوگ جمہوریت کا مطلب نہیں جانتے؟ نہیں مولوی صاحب، نہیں مولوی صاحب، ارے اتنے مل کے بیٹھے ہو جب بھی نہیں جانتے؟ نہیں مولوی صاحب۔ اچھا ارے بابا، جمہوریت کا مطلب ہے جس کی تعداد زیادہ اس کی حکومت، جو زیادہ ووٹ خرید سکے وہ وزیر۔ نہیں سمجھے؟ نہیں مولوی صاحب نہیں۔ اچھا سنو، میرے ایک سوال کا جواب دو، خود بخود سمجھ میں آ جائے گا۔ جی مولوی صاحب۔ ہمایوں کا بیٹا کون تھا؟ اکبر۔ بابر۔ ہمایوں کا بیٹا اکبر کہنے والے ہاتھ اٹھائیں۔ 1 2 چھوڑ دو ہاتھ۔ اب ہمایوں کا بیٹا بابر کہنے والے ہاتھ اٹھائیں۔ 1 2 3 4۔ لہذا جمہوری طریقے سے ثابت ہوا کہ ہمایوں کا بیٹا بابر تھا۔ یہی جمہوریت ہے اور یہی جمہوریت کی تعریف ختم۔ واہ مولوی صاحب، واہ مولوی صاحب، واہ ایسے کہتے ہیں جمہوریت۔ ایک منٹ، اس کا تو کوئی اولاد ہی نہیں تھا۔ کیا خان صاحب؟ اس کا تو کوئی اولاد ہی نہیں تھا۔ خان صاحب آپ جو کہہ رہے ہیں وہ بھی بالکل صحیح ہے مگر یہ معاملہ جمہوریت کا ہے، خدا را جمہوریت پہ رحم کیجیے۔ مولوی صاحب ایک عام معلومات کا سوال ہے، ذرا جواب دیجیے۔ عام معلومات کورس میں نہیں ہے، چلو محاوروں کو جملوں میں استعمال کرو۔ عجیب۔ محاورہ ہے منہ میں پانی بھر آنا۔ اے بیٹے دودھ والے جی کھڑے ہو جاؤ۔ بیٹے چونکہ آپ کا تعلق پانی سے بڑا گہرا ہے اس لیے آپ جواب دیجئے۔ محاورہ ہے منہ میں پانی بھر آنا۔ ہاں، اونچی اونچی کرسیوں کو دیکھ کے عوام کے منہ میں پانی بھر آتا ہے۔ اونچی اونچی کرسیوں کو دیکھ کے عوام کے منہ میں پانی بھر آتا ہے، جیسے اونچی کرسیوں کے نیچے سے گنگا بہتی ہے۔ چل بیٹھ۔ ارے کم بخت میں کہہ رہا ہوں آسان جملوں میں استعمال کرو۔ وہ کہہ رہا ہوں اونچی اونچی کرسیوں، دیکھو میں استعمال کرتا ہوں۔ کیا محاورہ ہے؟
जी मुंह में पानी भराना। मुंह में पानी भराना, देखो मैं इस्तेमाल करता हूँ, आसान और सहज, बिल्कुल आसान। जी। मुंह में पानी भराना, यही है ना? जी मौलवी साहब। मुंह में पानी, यही है ना? जी मौलवी साहब यही है। पानी के नल के सीधे पानी के नलके को मुंह लगाकर चूसने से मुंह में पानी भरा। मौलवी साहब इतनी देर से पूछ रहा हूँ, आम मालूमात का सवाल है, उसका जवाब दे दीजिए। आम मालूमात कोर्स में नहीं है, आप जरा मुहावरे को जुमलों में इस्तेमाल करो। मुहावरा है 4 चांद लगाना। मैं लगाऊं? हाँ 4 चांद लगाना है। हाँ हाँ। पाकिस्तान ने सनती तरक्की में 4 चांद लगा दिए हैं। अरे कमबख्त, अपने आका अमेरिका वाले 2 चांद नहीं लगा सके, पाकिस्तान ने सनती तरक्की में 4 चांद लगा दिए। वैसे 4 बार तो नहीं, रूस ने 2 चांद लगाए। आपने देखे? हाँ आप मुसलमान हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। लाहौल वाला। अरे क्यों काफरों के पुरे पकड़ने में आए हो? रूस 1 चांद क्या, आधा चांद क्या, चांद का इतना सा टुकड़ा भी लगा था तो हमारी रोहित हिलाल कमेटी ऐलान नहीं करती। अरे बिल्कुल सही। मौलवी साहब, एक आम मालूमात का सवाल पूछ रहा हूँ, उसका जवाब तो दे दें आप। आम मालूमात के बच्चे, तू मुझे आम मालूमात में कमजोर समझता है? हाँ कमजोर समझता है। उस दिन इंस्पेक्टर साहब आए थे तो मुझसे कह रहा था कि मैं बकरों का ऑपरेशन करता हूँ, तो क्या मुझे मेरिट पर मेडिकल कॉलेज में दाखिला मिल जाएगा? क्या? नहीं, तू मुझे आम मालूमात में कमजोर समझता है। पूछ, क्या सवाल है तेरा? नहीं पूछूंगा। नहीं पूछ पूछ पूछ। अरे तेरे बाप को पूछना पड़ेगा। क्या सवाल है? पूछ। पूछूं? हाँ पूछ। उर्दू हाँ उर्दू। पाकिस्तान की हाँ सरकारी जबान क्यों नहीं होती? सवाल डाल दिया हूं सब पे। जवाब दे साहब। क्या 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 सवाल है तेरा? क्या सवाल है? उर्दू हाँ पाकिस्तान की सरकारी जबान क्यों नहीं होती? अरे अब तक यही सवाल चला आ रहा है। तो बता देना। डाल दिया जवाब। दो। अच्छा, इस सवाल के लिए तू मेरे एक सवाल का जवाब दे। आसान सा पूछना मौलवी हाँ साहब। पूछ। ये बता, तू अपने घर में माँ से डरता है या बाप से? मैं पूछ के आता नहीं बता, नहीं बता। बाप से। तो फिर माली जबान सरकारी जबान कैसे हो सकती है? जिसका जोर चलता है उसकी जबान होती है। मौलवी साहब उसमें भी सवाल पूछ रहा था। प्यारे बच्चों जी, फीस लाए? नहीं, कोई आम मालूमात के सवाल पूछ रहा है, कोई ज्योग्राफिया पढ़ रहा है, कोई तारीख पढ़ रहा है। चलो मदरसा बर्खास्त, कल फीस लाओगे तो क्लास होगी। चलो छुट्टी। छुट्टी।